नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब 3 मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रह चुके हैं और चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के लिए माशाअल्लाह पर तोड़ रहे हैं और तैयारी भी कर रहे हैं। और नून लीग बहुत पुरुमीद भी है कि चौथी मरतबा भी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाएंगे। अगरचे मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस बात पर रज़ामंद हों या ना हों, लेकिन ज़ाहिरन उनका भी यही है कि मेरा कायद मेरा बड़ा भाई मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब है, तो ज़ाहिरी बात तो यही है। लेकिन वाक़फ़ान हाल उनकी दिल की कैफियत जो है वो सोशल मीडिया पे दीगर जगहों पे वो बताते रहते हैं कि मियाँ साहब की जो दिली कैफियत है वो क्या है। मियाँ साहब 3 मरतबा वज़ीर आज़म रहे, माशाअल्लाह उन्होंने बड़े बड़े कारनामे भी सर अंजाम दिए और नून लीग वाले अफराद वक्तन फ़वक्तन कौम को वो बताते भी रहते हैं। अभी ताज़ा तरीन मियाँ साहब का एक बयान आया है, उसका छोटा सा हिस्सा सुन लें कि मियाँ साहब क्या फरमा। पता है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह झूठ नहीं बोलता, सियासत के लिए झूठ बोलना भी कोई बात है? क्या खटेंगे आप सियासत के लिए झूठ बोलेंगे? यहाँ तो आप शायद आपको हुकूमत मिल जाए, उधर जाके क्या मिलेगा आपको? आप अवाम को धोखा दें, गलत बातें करें। ये आपने सुना कि मियाँ साहब सियासत इबादत समझ के करते हैं और सियासत बहुत छोटी चीज़ है। मियाँ साहब हर वक्त खौफ खुदा से लर्ज़ा रहते हैं और हर वक्त उन पर तक़वे का जो है वो सवार रहता है। अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मुत्तकी आदमी हैं और खौफ खुदा के तहत ही वो सारे बयानात, वो ज़ाब्ते, वो उसूल, वो कवायद वज़ा करते हैं। वो ख़ुद फरमा रहे हैं कि ऊपर जाके क्या जवाब देना है। तो मियाँ साहब झूठ तो नहीं बोलते। नून लीग वाले वक्तन फ़क्तन मियाँ साहब पर कुछ इस तरह की इल्ज़ामात लगाते रहते हैं कि नहीं ये तो मियाँ साहब ने वैसे कह दिया, ये फ़लाँ, और शायद मियाँ साहब उन नून लीग वालों को ही बता रहे हैं कि नहीं सियासत बहुत छोटी चीज़ है। मियाँ साहब के नुक्ते नज़र में 3 मरतबा वो वज़ीर आज़म बन चुके हैं, वो अब सियासत से बहुत ऊपर निकल चुके हैं और वैसे भी वो हाथ का इशारा करके ऊपर की तरफ बता भी रहे हैं। और ये एक मुसलमान को ज़ाहिर है उसका ये नज़रिया भी होना चाहिए, अकीदा भी होना चाहिए। इस बात पे खुशी हुई कि मियाँ साहब को आखिरत में जवाबदेही का एहसास है और हर मुसलमान के लिए ये ज़रूरी भी है। तो मैं सिर्फ 3-4 बातें आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ कि नून लीग का कोई साहब या मियाँ साहब खुद भी आजकल चूँकि सोशल मीडिया पे लतीफ़ों तक भी सुनाते हैं माशाल्लाह, और लतीफ़े बाज़ भी बहुत अच्छे हैं। ये मियाँ साहब की नई क्वालिटी जो है ये अब लंदन वापसी से जब से तशरीफ़ लाए हैं, तो चूँकि सोशल मीडिया का दौरा है और ये नई उनकी जो हिस्सा है लतीफ़े बाजी वाली, ये कौम पे आश्कार हुई है कि माशाल्लाह वो बड़े अच्छे लतीफ़े बाज भी हैं, लतीफ़े उनको बहुत याद हैं। तो मियाँ साहब ने एक बयान दिया था कि कादियानी हमारे बहन भाई हैं, मिर्ज़ाइयों को उन्होंने अपना बहन भाई कहा। अब मुस्लिम लीग नून के मुफ्तियान कराम की खिदमत में ये अर्ज़ है कि वो हुक्म शरअ वाज़े फरमा दें कि मियाँ साहब फरमाते हैं मैंने कभी भी सियासत के लिए झूठ नहीं बोला। तो ज़ाहिर है मियाँ साहब के अपने बकौल ये उन्होंने झूठ तो नहीं बोला। अब अगर वो कहें कि ये तो माज एक सियासी बयान था, तो सीधा सा मतलब है कि अपनी सियासत चमकाने के लिए वक्ती तौर पे जो है वो झूठ बोल दिया गया, वगरना इस बयान का हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। तो अब ज़ाहिर है इतने सालों बाद मियाँ साहब की तरदीद भी आ गई है कि मैंने कभी भी सियासत के लिए इस तरह के झूठे बयान नहीं दिए। तो अब मियाँ साहब नून लीग वाले इस बयान की वजाहत फरमा दें कि मतलब कि इस बयान का मतलब क्या है, हमें अभी तक समझ नहीं आ रही। मियाँ साहब ने सुप्रीम कोर्ट पर हमला करवाया एक दौर इक़्तिदार में, और फिर जब आखिरी मरतबा नाअहल हुए तो अदलिया के जजेस को जो कुछ कहा और जो अल्फाज माशाल्लाह वो महकते फूल उन्होंने फेंके अदलिया की तरफ, तो उसकी भी वजाहत फरमा दें नून लीग वाले कि उसका क्या मतलब है। क्या ये आईनी हक है हर शहरी का कि जो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जलसों में जजेस के लिए इस्तेमाल अल्फाज किए हैं वो अल्फाज पाकिस्तान का हर शहरी इस्तेमाल कर सकता है?
اس پر توہین عدالت نہیں لگے گی۔ اگر اسے سیاسی بیان کہیں تو میاں صاحب تو سیاست کے لیے کبھی بھی جھوٹ بولنے کا سہارا نہیں لیتے۔ سیاسی بیان کا سیدھا سا مطلب ہوگا کہ وقتی طور پر چول ماری اور بعد میں جو ہے وہ مطلب اس بیان کی کوئی حقیقت نہیں۔ میاں صاحب نے چیف آف سٹاف آرمی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے بارے میں بھی پہلے گوجرانوالے جلسے میں ویڈیو لنک میں خطاب کرتے ہوئے بھی ایک رائے کا اظہار کیا، اور ابھی جب میاں شہباز شریف صاحب دوبارہ پیغام لے کے گئے اور انہوں نے میاں صاحب کی منت ترلا کی کہ نہیں زبان بند رکھے، اس سے پہلے بھی جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید صاحب کے بارے میں میاں صاحب نے ایک بیان دیا تھا۔ تو نون لیگ والے وضاحت کر سکتے ہیں کہ وہ بیان محض سیاسی بیان تھا یا وہ بیان بھی عبادت سمجھ کے دیا گیا اور اس میں جھوٹ کا سہارا نہیں تھا؟ اور یاد پڑتا ہے کہ ایم کیو ایم کے ساتھ ماشاءاللہ آج کل اتحاد بھی چل رہا ہے، تو جو ایم کیو ایم کے ایک بانی ہوا کرتے تھے محترم الطاف حسین صاحب، اگرچہ قائد اہل سنت حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی نور اللہ مرکزہ اور جمعیت علماء پاکستان، جب الطاف حسین یہاں پاکستان میں تھا اس وقت بھی جمعیت کا اور قائد اہل سنت کا نظریہ بڑا واضح تھا۔ ہم لسانیت، تعصب، یہ قبیلہ، یہ قوم بحیثیت جمعیت علماء پاکستان ہم نے کبھی بھی اس کو سپورٹ نہیں کیا کہ لسانی تعصب کو ہوا دے کے، لیکن میاں صاحب نے ایم کیو ایم کے ساتھ اتحاد کیا ہے تو پارلیمنٹ میں نون لیگ نے کچھ بیان الطاف حسین کے بارے میں بھی دیے تھے، تو کیا وہ بیان محض سیاسی تھے یا وہ بھی بیان عبادت کے درجے میں ہی ہیں؟ تو یہ نون لیگ والوں پر فرض ہے، بلکہ اگر خود میاں صاحب تھوڑی سی ہمت فرمائیں، اور ویسے بھی یہ ان کا الزام بھی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ یو ٹرن کا ماسٹر ہے اور عمران خان بڑے بیان دے کے ادھر ادھر ہو جاتا ہے، تو خود اپنے ان بیانوں کی اگر وہ خود وضاحت فرما دیں کہ وہ سیاست کے لیے کبھی بیان بازی نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، سیاست بہت نیچے والی بات ہے، وہ بہت اوپر کے بندے ہیں، تو 3-4 باتیں، ویسے تو یہ پورا ڈھیر ہے، اس پہ پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ اور آخر میں صرف آخری بات سن لیں کہ میاں صاحب کی ایک تقریر ہے پیپلز پارٹی کے خلاف، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ، آصف علی زرداری صاحب اور محترم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں میاں صاحب کی ایک تقریر چل رہی ہے کہ یہ انگریزوں کے کتے نہلانے والے ہیں۔ یہ پیپلز پارٹی کے جن 3 بندوں کا میں نے نام لیا ان کی طرف اشارہ کر کے میاں نواز شریف صاحب ایک تو وہ بھی فرما دیں کہ وہ سیاسی بیان تھا یا عبادت سمجھ کے بالکل 100% شور بیان دیا، تو پھر تاکہ قوم پر یہ حقیقت بھی واضح ہو جائے۔ اور اگر میاں شہباز شریف صاحب سے بھی کوئی ایک آدھ بیان اس طرح کا دلوا دیں کہ انہوں نے بھی جو پیٹ پھاڑنے والی باتیں کی تھیں پارٹی چوک میں کہ میں زرداری کا پیٹ پھاڑ کے ساری رقم قوم کو واپس کروں گا، تو وہ سیاسی بیان تھا یا وہ بھی ماشاءاللہ یہ تو بحیثیت مسلمان ہمیں گمان یہی ہے میاں شہباز شریف صاحب کے بارے میں بھی کہ وہ بھی جھوٹ نہیں بولتے، کبھی انہوں نے ایک تھیلے کی کرپشن بھی نہیں کی، اور وہ بھی ماشاءاللہ مطلب کہ جی ایک اچھے گھر سے تعلق رکھتے ہیں، تو ان کا بھی اگر بیان آ جائے اور وضاحت آ جائے میاں صاحب کے بیانات کے ساتھ ہی، تو یہ قوم پر بہت بڑا احسان ہوگا۔